जाने जहां में खुश आमदीद। आब हयात की एक और नई एपिसोड आ चुकी है, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे हुए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक ही पहुंचे। जी जनाब, नॉवेल में अब तक आपने देखा कि सिकंदर के बेटे, छोटे बेटे हमीद सिकंदर ने पाकिस्तान जाने से मना कर दिया था, और उसने क्यों मना किया था उसके पीछे एक बहुत ही प्यारी वजह छुपी हुई थी। बिल्कुल वैसे ही वो अपने बाप सालार सिकंदर की परवाह कर रहा था जैसे सालार सिकंदर अपने बाप सिकंदर उस्मान की परवाह कर रहा था, लेकिन ये इस वक्त कोई बात समझ नहीं पाया था उसके इनकार की वजह क्या थी। लेकिन उसका बड़ा भाई जिब्रील जान गया था कि उसके इनकार की क्या वजह थी। वो वाकई छोटा बच्चा सालार सिकंदर जैसा पल भर में दिल में उतरता था और पल भर में ही दिल से ही उतर जाता था। तो चलते हैं आगे और देखते हैं कि आज के एपिसोड में क्या होने जा रहा है। और अगला सीन जनाब शुरू होता है स्कूल से, जहां पे इनाया और एरिक, जिसने अपना नाम अब चेंज करके अब्दुल्ला रखा हुआ है, वो दोनों लंच ब्रेक में एक दूसरे के पास बैठे बातें कर रहे होते हैं, जिसमें इनाया एरिक को बताती है कि वो लोग पाकिस्तान जा रहे हैं और ये किसी भी तरह से एरिक के लिए कोई अच्छी खबर तो नहीं होती। और वो परेशान हो जाता है और उससे पूछने लगता है, क्या मतलब, तुम सब लोग जा रहे हो क्या? बार बार पूछने और उसका जवाब इनाया से हाँ में मिलने के बावजूद भी एरिक को यकीन नहीं आ रहा था कि ये मुमकिन था और कभी हो भी सकता था कि वो लोग जा रहे थे पाकिस्तान। फिर उसने पूछा, लेकिन क्यों इनाया? अगला सवाल करने का ख्याल तो उसे बड़ी ही देर बाद आया था, हालांकि इनाया इस सवाल से पहले ही उसका भी जवाब दे चुकी थी। बस एरिक पापा चाहते हैं कि हम कुछ साल दादा दादी के पास रहें, वो अकेले हैं ना पाकिस्तान में। इनाया ने हमेशा की तरह बड़े तहम्मुल से उसके इस सवाल का भी जवाब एक बार फिर दोहराया था। चंद साल? कितने साल? एरिक बेहद परेशान था। इसके बारे में तो नहीं पता, इनाया ने जवाब दिया, और उसे वाकई उस सवाल का जवाब उस वक्त नहीं पता था। लेकिन फिर भी ये घर क्यों छोड़ रहे हो तुम लोग? तुम्हारे फादर और जिब्रील तो नहीं जा रहे ना? एरिक ने उसी अंदाज में कहा। बाबा तो न्यूयॉर्क शिफ्ट हो रहे हैं और जिब्रील तो वैसे ही यूनिवर्सिटी में है, और इतना बड़ा घर हमारी जरूरत नहीं रहा अब, इनाया ने दोहराया। लेकिन एरिक तुम परेशान मत हो, हम लोग अमेरिका तो आते जाते रहेंगे और तुम पाकिस्तान भी आ सकते हो जब भी तुम्हारा दिल चाहे। इनाया को अंदाजा था उसकी अपनी फैमिली के साथ जज्बाती वाबस्तगी का। वो उनके बगैर अकेला रह जाने वाला था, वो ये बात जानती थी, और वो इसीलिए उसे कह रही थी कि तुम जब चाहो यहाँ आ सकते हो। वो दोनों इस वक्त स्कूल के ग्राउंड में एक बेंच पर ब्रेक के दौरान बैठे हुए थे। एरिक ने उसकी बातों के जवाब में कुछ भी नहीं कहा था, वो बस खामोश बैठा रहा था, यूं जैसे इस सदमे को सहने की कोशिश कर रहा हो जो इनाया के इंकशाफ ने उसे दिया था। और फिर उसने एक बड़ी अजीब बात कह दी कि क्या मैं तुम लोगों के साथ नहीं जा सकता? एक लंबी खामोशी के बाद एरिक ने बिलाखिर उससे ये पूछ ही लिया, और इस सवाल ने इनाया को मुश्किल में डाल दिया। जवाब वो जानती थी लेकिन दे नहीं सकती थी। तब उसने कहा, लेकिन तुम्हारी मम्मी और फैमिली को भी तो तुम्हारी जरूरत है ना, तुम उन्हें छोड़कर हमारे साथ कैसे जा सकते हो एरिक? इनाया ने अपने इनकार को बेहद मुनासिब अल्फाज में उस तक पहुंचाया था। मुझे नहीं लगता कि मम्मी को कोई एतराज होगा, अब मैं उनसे इजाजत ले सकता हूं। क्या आप लोग मुझे अपने साथ रख सकते हैं? एक और सवाल आया और इनाया एक बार फिर वहीं खड़ी हो गई। एरिक, मैं तो ये बात नहीं जानती ना, मैं मम्मी और बाबा से पूछ सकती हूँ, लेकिन अपनी फैमिली को इस तरह छोड़कर एक दूसरी फैमिली के साथ जाना ठीक नहीं लग रहा मुझे। इनाया ने कहा था वो 13 साल की थी और उसे बड़ों की तरह नहीं समझा सकती थी, फिर भी उसने कोशिश तो की ही थी। और एरिक उसकी बात पर खामोश रहा, और फिर उसने कहा, चंद सालों तक तो मैं वैसे यूनिवर्सिटी चला जाऊंगा, घर से तो वैसे भी जाना ही होगा ना मुझे एक न एक दिन, उसने सोचे समझे बगैर कहा। लेकिन एरिक, फिर तो और भी जरूरी है कि ये वक्त तुम अपनी फैमिली के साथ गुजारो, नहीं? इनाया ने उसी नर्म लहजे में कहा। लेकिन मैं अपने आप को तुम्हारी फैमिली का हिस्सा समझता हूं, क्या तुम लोग ऐसा नहीं समझते? एरिक ने जवाबन उससे कहा, और जैसे फिर से उसे मुश्किल में डाल दिया। अच्छा ना, मैं मम्मी से बात करूंगी एरिक। इनाया ने उस सवाल से निकलने के लिए जैसे एक हल तलाश किया। इनाया, अगर आप लोग चले गए तो मेरा घर एक बार फिर से टूट जाएगा।
एरिक ने उससे कहा, मेरे पास कोई ऐसी जगह नहीं रहेगी ना जहां मैं जा सकूं। उसने जैसे मिन्नत वाले अंदाज में कहा था, यूं जैसे ये सब इनाया के हाथ में था। वो चाहती तो सब रुक जाते, और इनाया का दिल बुरी तरह से पसीजा था। ऐसे मत कहो एरिक, दूर जाने से ये थोड़ी होता है कि तुम्हारे साथ हमारा ताल्लुक भी खत्म हो जाएगा। हम लोग मिलते रहेंगे ना, बात भी करेंगे, ईमेल्स भी। छुट्टियों में तुम हमारे पास भी आ सकते हो, और हम यहाँ अमेरिका भी। कुछ भी खत्म होने नहीं जा रहा, सब वैसा ही रहेगा। इनाया ने उसे तसल्ली देने की कोशिश की, ये जानते हुए भी कि एरिक ठीक कह रहा था, क्योंकि फासला द्यू होता है, सारे ताल्लुक खा जाता है, चाहे वो प्यार का हो, दिल का हो, दोस्ती का हो या फिर रिश्तों का। क्या ऐसा ही है? खैर, एरिक कहने लगा कि अच्छा ठीक है, अगर वो सब नहीं रुक सकते तो तुम रुक जाओ ना इनाया। एरिक ने एकदम उससे कहा, और वो बुरी तरह गड़बड़ाई। मैं कैसे रुक सकती हूँ? पहले हमीन जिद कर रहा है और उसकी बात कोई नहीं मान रहा, और मुझे तो कोई एतराज भी नहीं। मैं मम्मी की हेल्प करना चाहती हूँ, दादा दादी का ख्याल रखने में, उसने एरिक से कहा था। और वो बेख्तियार उससे कुछ कहना चाहता था, लेकिन रुक गया। इतने साल इनाया के साथ पढ़ने, उसके साथ दोस्ती और तकरीबन हर रोज उसके घर जाने के बावजूद उनके दरमियान ऐसी बेतकल्लुफी नहीं थी कि वो उससे कुछ भी कह देता या फिर कह सकता। इनाया सिकंदर का ये रख रखाव माँ बाप की तरफ से जीन्स में ही आया था या फिर खानदानी तरबियत थी, लेकिन ये जिस वजह से भी था, उसने इनाया सिकंदर को हमेशा अपनी क्लास के लड़कों के लिए मुअम्मा बना रखा था, और एरिक के लिए तखील। वो जिस मुआशरे में पल बढ़ रहे थे, वहां पे आई लव यू कहना हेलो हाय जैसी चीज बनकर रह गई थी। कोई भी किसी से भी कभी भी कह सकता था और सुनने के लिए तैयार भी होता था। ना तो ये बुरी चीज समझी जाती थी और ना ही बुरा बना देने वाली चीज। इसके बावजूद एरिक कुछ झिझक तो महसूस हो रही थी। उसे लगता था वो अगर कभी भी इनाया से अपनी मोहब्बत का इजहार इस तरह करेगा तो वो नाराज हो जाएगी, और फिर शायद उस घर में उसका दाखिला ही बंद हो जाएगा। और एक और बात, उसने इमामा से वादा भी तो किया था कि वो ऐसी कोई बात इनाया से नहीं कहेगा जब तक वो बड़ा नहीं हो जाता, जिंदगी में कुछ बन नहीं जाता। और अब एरिक अचानक से दोबारा परेशान होने लगा था, क्योंकि वो अब जा रही थी शायद हमेशा के लिए, और पता नहीं वो लोग दोबारा कभी मिल भी पाते या नहीं। तो क्या उसे इससे कह देना चाहिए था वो सब जो वो इनाया के लिए दिल में महसूस करता था, या फिर ऐसे ही खामोश रहना चाहिए था? उस दिन पहली बार इनाया के हवाले से एरिक बहुत ही बुरी तरह से परेशान हुआ था। उसे ये नहीं लग रहा था कि वो जा रही है, उसे लग रहा था कि वो उसे खोने वाला है, और इस मसले का कोई हल फौरी तौर पर उसकी समझ में नहीं आ रहा था। और जो हल वहां बैठे बैठे एरिक की बिलाखिर समझ में आया था, वो किस कदर बेवकूफाना था, उसका उसे अंदाजा भी नहीं हुआ था। लेकिन सस्पेंस क्रिएट हो रहा है और यहाँ पे सीन को कर दिया गया है खत्म। नहीं बताया गया कि एरिक ने कौन सी बेवकूफाना हरकत की है। तो चलिए देखते हैं कि आगे क्या होता है। जी जनाब, अगले सीन में उसकी बेवकूफाना हरकत सामने आ चुकी है। बजाय इसके कि वो उससे जाके कहता कि वो उसे पसंद करता है या ऐसी कोई भी बात, उसने इन सारी बातों को लिखने के बारे में सोचा। उसने एक खत लिखा जो कि 2 सफ़ों पर मुश्तमिल था, और वह खत उसने इनाया को नहीं दिया बल्कि सीधा सीधा सालार को दे दिया। उस खत की हेडलाइन कुछ यूं थी, मैं आपकी बेटी से शादी करना चाहता हूं। ये उस 2 सफ़ों पर मुश्तमिल खत की हेडलाइन थी जो सालार को एरिक की तरफ से मिला था, और सालार ने बेहद संजीदगी से उस खत को पढ़ा था। वो मुतहीर था, इसलिए नहीं कि वो एरिक की तरफ से ऐसे किसी खत की तवक्को नहीं कर रहा था, बल्कि इसलिए क्योंकि उसने ये सोचा ही नहीं था कि इनाया इतनी बड़ी हो गई है कि कोई उसके हवाले से उससे ऐसी बात भी कर सकता है। वो इस मामले में रिवायती बाप ही था जिसे अभी भी अपनी बेटी बहुत ही छोटी लग रही थी। इमामा उसे चाय देने बेडरूम में आई थी जब उसने डाक चेक करते सालार को एक कागज हाथ में लिए सोचों में गुम देखा। वो चाय का कप रख कर जाने ही लगी थी जब सालार ने उसे रोक लिया और वो खत उसे थमा दिया।
इमामा ने कुछ उलझे अंदाज में उस खत को पकड़ा था, लेकिन पहली ही सतर पर नजर डालते उसका दिमाग जैसे भग से उड़ गया और दूसरी सतर पर नजर डाले बगैर भी वो जानती थी कि वो कौन हो सकता है। गुस्से की एक लहर उसके अंदर उतर आई थी और सुर्ख चेहरे के साथ उसने सालार से कहा, एरिक ने लिखा है ना ये? और सालार ने सर हिलाते हुए चाय का घूंट लिया और उससे कहा, आगे भी पढ़ो, सारा लेटर पढ़ो। इमामा ने खत पर एक नजर डालते हुए कहा, इसे पढ़े बगैर भी मैं जानती हूं कि उसने क्या लिखा होगा, लेकिन इसके बावजूद भी वो खत पढ़ रही थी। खत में एरिक ने हती और मकदूर बेहद मुनासिब अंदाज में सालार सिकंदर से इनाया के लिए अपनी पसंदीदगी का इजहार किया था। वो उससे किस कदर मोहब्बत करता था और क्यों उसके लिए इनाया का साथ जरूरी था, उसने वो सब लिखा था। फिर उसने सालार को बताया था कि वो उसके लिए क्या क्या कर सकता था और इनाया को वो कितना खुश रखेगा। वो खत उसकी अपनी बेटी के हवाले से ना लिखा गया होता तो सालार इस खत को पढ़कर महसूस होता, हंसता और शायद एरिक से छेड़छाड़ भी करता, लेकिन वो उसकी अपनी बेटी के हवाले से था। बचकाना होते हुए भी ये मसला बचकाना नहीं रहा था। इस सब को पढ़ने के बाद जो पहला ख्याल सालार के जहन में आया था वो ये था जो उसने इमामा से कहा, क्या इनाया पसंद करती है एरिक को? और इमामा बहुत हैरान हुई उसके सवाल पे और फौरन से कहने लगी, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो सालार? इनाया बेचारी को तो पता तक नहीं है कि क्या ख्याली पुलाव पकाता रहता है। अगर ऐसी कोई बात होती तो वो मुझसे जरूर कहती। हाँ, एरिक एक फैमिली फ्रेंड है, उसका बॉयफ्रेंड नहीं है। इमामा ने बेहद नागवारी से उसके सवाल को बिल्कुल रद्द करते हुए जवाब दिया, ये जरूरी नहीं है इमामा कि हमें अपनी औलाद के दिल की हर बात पता हो। और इमामा ने उसकी बात काट दी और कहा, मुझे है पता। वो हंस पड़ा, मैं दिन रात उसके साथ रहती हूं सालार, तुम नहीं रहते। तुम बाप हो, औलाद को और तरह जानते हो, लेकिन मैं मां हूं, उनको और तरह से देखती हूं। उसने सालार के हंसने पर जैसे वजाहत की थी। हाँ, तुम ठीक कह रही हो। इसके बावजूद ये जरूरी नहीं है कि 24 घंटे भी अगर औलाद को नजरों के सामने रखा जाए तो उनके दिल को भी जाना जा सके। मैं खुशफहमियां और गलत फहमियां दोनों ही नहीं पालता इमामा। बाप हूं इसलिए हकीकत पसंद होकर सोच रहा हूं, मां की तरह जज्बाती होकर नहीं। और इमामा चंद लम्हों के लिए खामोश हो गई। शायद वो ठीक ही कह रहा था। वो दोनों कई सालों से इकट्ठे थे। उसे खुशगुमानी नहीं होनी चाहिए थी कि इनाया को एरिक की पसंदीदगी के बारे में बिल्कुल ही अंदाजा नहीं होगा। उसका दिल चाहा कि ऐसा ना हो, लेकिन सालार दिमाग की बात कह रहा था। और फिर उसने यकदम कहा, तो इसमें ऐसी कौन सी बात है, मैं खुद उससे पूछ लूंगी। क्या पूछोगी तुम उससे? सालार चाय पीते पीते रुका। एरिक के हवाले से, लेकिन मेरी समझ में नहीं आता कि मैं कैसे उससे। वो अजीब तरह से उलझ कर रह गई। अभी तो वो बच्ची है ना सालार। और सालार उसकी बात पर हंस पड़ा। हाँ, यह खत पढ़ते हुए मैं भी यही सोच रहा था कि कोई मेरी बेटी के बारे में इस तरह सोच भी कैसे सकता है। वो अभी बच्ची है, लेकिन ये जिंदगी है और हम अमेरिका में रह रहे हैं जहां 8-9 साल के बच्चे बच्चियां भी बॉयफ्रेंड्स और गर्लफ्रेंड्स के कॉन्सेप्ट से वाकिफ होते हैं। इसलिए हमें भी कुछ ज्यादा हकीकत पसंदी से सूरत हाल को देखना पड़ेगा। तुम अभी इनाया से बात मत करो, बल्कि पहले मुझे एरिक से बात करने दो। सालार ने जैसे सूरत हाल का तज्जिया करते हुए एक और हल निकाला। और इमामा को जैसे यह हल पसंद नहीं आया था और वो कहने लगी, तुम मुझसे मिलकर क्या करोगे? ऑब्वियसली इस हवाले से गुफ्तगू करूंगा ना, उसे समझाने की कोशिश करूंगा कि ये सब बचकाना है और क्यों मुमकिन नहीं है ये। सालार ने जवाबन कहा, लेकिन तुम्हें पता है 2-3 साल पहले भी एरिक ने ऐसी ही बात की थी इनाया के बारे में। तब भी मैंने उसे समझाया था कि ऐसा नहीं हो सकता, वो मुसलमान नहीं है और बेहद छोटा है। लेकिन मैं ज्यादा सख्ती से मना इसलिए नहीं कर सकती थी उसे, क्योंकि उस वक्त वो अपने बाप की मौत की वजह से पहले ही बहुत अपसेट था। मैं नहीं चाहती थी कि वो और अपसेट हो, लेकिन अब ये मामला बहुत बिगड़ चुका है मुझे लग रहा है।
امامہ نے سالار کو پہلی بار ایرک کے ساتھ ہونے والی اس گفتگو کے بارے میں بتایا تھا اور سالار اس کی بات پر حیران ہوا۔ اچھا، تو کیا کہا تھا تم نے اس وقت اس سے؟ میں نے اس سے کہا تھا کہ وہ ابھی صرف اپنی تعلیم پر توجہ دے اور مجھ سے وعدہ کرے کہ وہ عنایت سے اس بارے میں بات نہیں کرے گا جب تک وہ اپنی تعلیم مکمل نہیں کر لیتا، امامہ نے اسے بتایا۔ اور سالار نے جواباً اس سے پھر پوچھا، تو کیا وہ مان گیا تھا؟ امامہ نے سر ہلا دیا۔ ہاں، بظاہر تو اس نے عنایت سے کبھی کوئی ایسی ویسی بات نہیں کی، ورنہ وہ مجھے ضرور بتاتی، امامہ نے کہا۔ اسی لیے اس نے خط میں ریفرنس دیا ہوا ہے کہ وعدے کے مطابق میں عنایت کے بجائے آپ سے اپنی خواہش کا اظہار کر رہا ہوں، اور میں سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ وہ کس وعدے کا ریفرنس دے رہا تھا۔ سالار پہلی بار متاثر نظر آیا تھا۔ امامہ کے چہرے پر اب بھی سنجیدگی تھی۔ ایسا لگ رہا ہے کہ سالار کو پھر سے کچھ اپنے سے ملتا جلتا ایک عجیب سا انسان نظر آنے لگا ہے، کیونکہ سالار بھی کبھی امامہ کی محبت میں ایسے ہی پاگل تھا۔ امامہ تو متاثر نہیں تھی، لیکن سالار پہلی بار تھوڑا سا متاثر نظر آیا تھا، کیونکہ وہ اپنے وعدے اور قول کا پکا نکلا ایرک۔ تبھی سالار کہنے لگا کہ میرا خیال ہے اب مجھے اس سے ضرور ملنا چاہیے، یہ ساری صورتحال بے حد دلچسپ ہے، سالار نے کہا، اور امامہ نے پھر سے برا منہ بنایا۔ کیا دلچسپی ہے تمہیں اس صورتحال میں؟ تمہیں تو زندگی میں ہمیشہ ہی عجیب و غریب لوگ اور انوکھے حالات ہی اچھے لگتے ہیں، وہ کہے بغیر نہیں رہ سکی۔ ہاں، بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو تم سے میری شادی بھی تو اس کا منہ بولتا ثبوت ہے نا، اور دیکھو یہ کتنی اچھی رہی ہے ہم دونوں کے لیے۔ وہ اسے چھیڑ رہا تھا۔ زندگی کے اتنے سال ساتھ گزارنے کے باوجود آج بھی اسے لاجواب کر دینے کی وہ صلاحیت رکھتا تھا، اور وقتاً فوقتاً اس کا مظاہرہ کرتا رہتا تھا۔ اور امامہ نے بات بدلتے ہوئے کہا، اچھا یہ بتاؤ تم ایرک سے مل کر کرنا کیا چاہتے ہو؟ امامہ نے اس کے تبصرے کو مکمل طور پر نظر انداز کرتے ہوئے پوچھا۔ کیا کرنا ہے؟ بات چیت کرنا چاہتا ہوں، اس کی سچائی دیکھنا چاہتا ہوں اس پروپوزل کے حوالے سے، اور کیا؟ اور وہ ہول کر رہ گئی۔ کیا مطلب ہے تمہارا سالار؟ تم ایک 13 سال کے بچے کے پروپوزل کی بات کر رہے ہو، وہ بھی ایک غیر مسلم کی، اور تم اپنی بیٹی کے لیے اسے کنسیڈر کرنے کی بات کر رہے ہو؟ تمہارا دماغ تو ٹھیک ہے نا؟ یہ مذاق نہیں ہے، ہماری بیٹی کی زندگی کا سوال ہے، امامہ نے بے حد خفا ہو کر اس سے کہا تھا۔ ہاں میں جانتا ہوں یہ مذاق نہیں ہے، وہ 13 سال کا بچہ ہے، یہ بھی میں جانتا ہوں، غیر مسلم ہے یہ بھی جانتا ہوں، لیکن وہ 13 سال کا بچہ اگر 10-11 سال کی عمر میں بھی یہی پروپوزل دیتا ہے اور اپنے وعدے کی پاسداری کر رہا ہے تو پھر اسے غیر سنجیدگی سے نہیں لے سکتا میں۔ سالار اب سنجیدہ ہو گیا تھا اور امامہ بے یقینی سے اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ تم عنایت کے لیے اسے کنسیڈر نہیں کر سکتے، ڈونٹ ٹیل می کہ تم ایسا کرنے جا رہے ہو۔ میں صرف اس ایک آپشن کو دیکھ رہا ہوں جو زندگی میں پہلی بار میری بیٹی کے حوالے سے آیا ہے، سالار نے جواباً کہا تھا۔ لیکن سالار، میں کسی غیر مسلم کا آپشن اپنی بیٹی کے لیے کنسیڈر نہیں کروں گی، سمجھے؟ امامہ نے دو ٹوک انداز میں اس سے کہا، اور مذاق میں بھی نہیں۔ سالار نے اس کے چہرے کو بغور دیکھتے ہوئے کہا، کسی غیر مسلم کا آپشن میں بھی کنسیڈر نہیں کروں گا امامہ، لیکن کسی ایسے غیر مسلم کا ضرور کروں گا جو مسلمان ہونے کی خواہش اور ارادہ رکھتا ہو۔ اس نے بھی اسی انداز میں کہا۔ لیکن میں اس آپشن کو کبھی بھی کنسیڈر نہیں کروں گی، میں فینٹیسی پر یقین نہیں رکھتی ہوں، نہ ہی میں اپنی بیٹی کو کسی مشکل صورتحال میں ڈالوں گی ایسے کسی بھی ممکنہ رشتے کے ذریعے، امامہ نے اس بات کے جواب میں کہا۔ ہم رسک دوسروں کے لیے لے سکتے ہیں، دوسروں کو نصیحتیں بھی کر سکتے ہیں، اور دوسروں کو بڑے کاموں پر اکسا بھی سکتے ہیں اور ان کی حوصلہ افزائی بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہ سب چیزیں اپنے بچوں کے لیے ہم نہیں چاہ سکتے، اور وہ کہتی گئی۔ لیکن امامہ، میں نے تم سے شادی کر کے بھی تو ایک رسک لیا تھا، مجھے بھی بہت روکا گیا تھا، بہت سارے وہم میرے دل میں بھی ڈالنے کی کوشش کی گئی تھی،
دنیا میں لوگ ایسے رسک لیتے ہیں اور لینے پڑتے ہیں۔ سالار نے جواباً اس سے جو کہا اس نے امامہ کی زبان سے سارے لفظ چھین کر اسے جیسے گونگا کر دیا تھا۔ وہ بالکل ٹھیک کہہ رہا تھا، لیکن اسے ایرک کے ساتھ اپنا موازنہ اور اس انداز میں اچھا نہیں لگا تھا۔ لیکن سالار، ایرک اور مجھ میں بہت فرق ہے۔ مذہب میں فرق ہوگا لیکن کلچر میں نہیں۔ ہم ہمسائے ایک جیسے خاندانوں سے تعلق رکھتے تھے اور بچپن سے ایک دوسرے کو جانتے بھی تھے۔ وہ اپنے دفاع میں پرجوش دلائل دیتے دیتے ایک دم اپنا جوش کھوتی چلی گئی۔ اسے یکدم احساس ہوا کہ اپنے دفاع میں دیے جانے والا اس کا ہر جواز ہی اس کے اور ایرک کے درمیان موجود مماثلت کو مزید ثابت کر رہا تھا۔ لیکن میں ایرک کے آپشن پر غور نہیں کر رہا امامہ، عبداللہ کے آپشن پر کر رہا ہوں۔ 13 سال کی عمر میں اپنی بیٹی کی کسی سے شادی نہیں کروں گا، لیکن اگر 13 سال کی عمر میں بھی میری بیٹی کی وجہ سے کوئی میرے دین کی طرف راغب ہو رہا ہے تو میں صرف اس لیے اسے نہیں رد کروں گا کہ یہ میری غیرت اور معاشرتی روایات پر ضرب کے برابر ہے۔ مجھے معاشرے کو نہیں، اللہ کو منہ دکھانا ہے۔ اور سالار نے جیسے ختم کرنے والے انداز میں یہ بات کی تھی، امامہ قائل ہوئی یا نہیں لیکن خاموش تو ضرور ہو گئی تھی۔ اس کی بات غلط نہیں تھی لیکن سالار کی بھی درست تھی۔ وہ دونوں اپنے تناظر میں سوچ رہے تھے اور دوسرے کے نظریے کو بھی سمجھ رہے تھے۔ اور پھر امامہ سوچنے لگی، اور وہ پہلا موقع تھا جب امامہ نے شکر ادا کیا تھا کہ وہ پاکستان جا رہے ہیں۔ عنایہ اور ایرک ایک دوسرے سے دور ہوتے جا رہے ہیں، اس بات پہ بہت خوش تھی۔ اس کے خیال میں ایرک کے سر سے عنایہ کا بھوت اب اتر جائے گا۔ سالار کے برعکس وہ اب بھی یہ ماننے پر تیار نہیں تھی کہ ایرک کی اسلام اور عنایہ میں دلچسپی ہو سکتی ہے۔ اسے یقین تھا کہ 13 سال کا وہ بچہ 24-25 سال کا ہوتے ہوئے زندگی کے بہت سارے نشیب و فراز سے گزرتا اور زندگی کی رنگینیوں سے بھی متعارف ہوتا، تو پھر سالار سکندر کا خاندان اور اس خاندان کی ایک لڑکی عنایہ سکندر ایرک عبداللہ کو کہاں یاد رہتی، اور اتنی یاد کہ وہ اس کے لیے اپنا مذہب چھوڑ کر اس کے پیچھے آتا؟ ایسا تو نہیں ہونے والا۔ امامہ اس بات پر بھی اللہ تعالیٰ کی شکر گزار تھی کہ وہ سب کچھ یک طرفہ تھا۔ اگر عنایہ اس کا حصہ ہوتی تو اس کی پریشانی بہت بڑھ جاتی، اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ اگلا سین شروع ہوتا ہے عنایہ اور امامہ سے۔ امامہ کچن میں کام کر رہی ہوتی ہے جب عنایہ اس کے پاس آتی ہے اور وہ ایرک کی وہ والی بات بتاتی ہے جو اس نے اس لنچ بریک میں اس سے کہی تھی۔ ممی، ایرک ہمارے ساتھ پاکستان جانا چاہتا ہے۔ کچن میں کام کرتی ہوئی امامہ ٹھٹک گئی۔ عنایہ اس کے ساتھ کچن میں ہاتھ بٹا رہی تھی جب اس کے ساتھ کام کرتے کرتے اس نے اچانک امامہ سے کہا، اور امامہ نے گردن موڑ کر اس کا چہرہ بغور دیکھا تھا۔ عنایہ اس کی طرف متوجہ نہیں تھی، وہ ڈش واشر میں برتن رکھ رہی تھی۔ اچھا، لیکن تمہیں پتہ ہے کہ ایرک نے تمہارے پاپا کو ایک خط لکھا ہے؟ امامہ نے کریدنے والے انداز میں یکدم عنایہ سے کہا، اور وہ کچھ گلاس رکھتے ہوئے چونکی اور ماں کو دیکھنے لگی، اور پھر اس نے کہا، اس نے پاپا سے بھی یہی بات کی ہوگی نا، وہ بہت اپسیٹ ہے ماما، چند دنوں سے ہر روز مجھ سے ریکویسٹ کر رہا ہے کہ یا تو اس کو بھی ساتھ لے جاؤں یا پھر میں خود یہیں رہ جاؤں۔ اس کی بیٹی نے بے حد سادگی سے اسے کہا تھا، اور وہ اب دوبارہ برتن رکھنے میں مصروف ہو گئی تھی۔ اور امامہ اپنے جس خدشے کی تصدیق کرنا چاہ رہی تھی اس کی تصدیق نہ ہونے پر اس نے جسے شکر کیا، وہ خط کے مندرجات سے واقف نہیں تھی۔ تبھی وہ کہنے لگی، ماما مجھے ایرک پر بہت ترس آتا ہے۔ عنایہ نے ڈش واشر بند کرتے ہوئے اس سے کہا۔ امامہ نے کچن کیبنٹ بند کرتے ہوئے ایک بار پھر اسے دیکھا، اور عنایہ کے چہرے پر ہمدردی تھی، اور ہمدردی کے علاوہ اور کوئی تاثر نہیں تھا، اور اس وقت امامہ کو اس ہمدردی سے بھی ڈر لگا تھا۔ کیوں ترس آتا ہے بیٹا آپ کو اس پہ؟ امامہ نے کہا۔ کیونکہ وہ بہت اکیلا ہے نا ماما، عنایہ نے جواباً کہا۔ خیر ایسی بھی کوئی بات نہیں ہے، اس کی فیملی ہے، ممی، بہن، بھائی، دوست، پھر اکیلا کہاں ہے؟ لیکن آپ کو تو پتہ ہے نا وہ ان سب سے اس طرح کلوز نہیں ہے جس طرح ہم سے ہے۔ عنایہ نے اس کا دفاع کیا۔ تو یہ اس کا قصور ہے، وہ گھر میں سب سے بڑا ہے، اسے اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کا خود خیال رکھنا چاہیے۔ امامہ نے جیسے ایرک کو قصوروار ٹھہرانے کی کوشش کی۔
اگر جبریل اپنی فیملی کے بجائے کسی دوسری کی فیملی کے ساتھ اس طرح اٹیچ ہو کر یہ محسوس کرنے لگے کہ وہ اکیلا ہے تو تمہیں کیسا لگے گا؟ اماماً جیسے اسے ایک بے حد مشکل سوال حل کرنے کے لیے دے دیا تھا، اور عنایہ کچھ دیر کے لیے واقعی بول نہیں پائی، اور پھر اس نے بے حد مدھم آواز میں کہا، ممی، ہر ایک جبریل کی طرح خوش قسمت نہیں ہوتا۔ اور امامہ کو اس کا جملہ عجیب طرح سے چبھا۔ اس کی بیٹی نے شاید زندگی میں پہلی بار کسی دوسرے شخص کے بارے میں اپنی ماں کی رائے سے اتفاق نہ کرتے ہوئے جیسے اس کا دفاع کرنے کی کوشش کی تھی، اور اس کوشش نے امامہ کو پریشان کیا تھا۔ وہ پہلے ہی خدشات کا شکار تھی، اور اب عنایہ کا ایک ایک لفظ اس کے خدشات کو مزید بڑھا رہا تھا۔ ایرک چھوٹا بچہ نہیں ہے عنایہ، امامہ نے کچھ تیز آواز میں سے کہا، وہ 13 سال کا ہے اب۔ اس نے اپنے لفظوں پر زور دیتے ہوئے کہا۔ عنایہ نے حیران ہو کر ماں کا چہرہ دیکھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ اس جملے کا مطلب کیا ہے۔ واحد چیز جو عنایہ اخذ کر پائی تھی وہ یہ تھی کہ اس کی ماں کو اس وقت ایرک کا تذکرہ اور اس کی زبان سے وہ بھی بالکل بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا۔ لیکن یہ بھی حیران کن بات تھی کہ کیوں ایرک کا ذکر اس کے گھر میں اکثر ہی ہوتا تھا تو اب اسے برا کیوں لگ رہا تھا؟ تب اس نے کہا، ممی کیا میں ایرک کا خط پڑھ سکتی ہوں؟ غیر متوقع طور پر عنایہ نے فرمائش کی تھی۔ ہاں، حمین نے پڑھا ہوگا نا وہ خط، ایرک اسے خط پڑھا رہا تھا، میرا خیال ہے کہ یہ وہی خط ہوگا۔ عنایہ نے کچن سے نکلتے ہوئے اس کے اوپر جیسے بجلی گرائی تھی۔ کیا حمین نے؟ امامہ کو یقین نہیں آیا۔ ہاں، میں نے ایرک اور اس سے ساتھ بیٹھے کوئی کاغذ پڑھتے ہوئے دیکھا تھا، میرا خیال ہے یہ خط ہی ہوگا کیونکہ ایرک ہر کام اس سے پوچھ کر رہا ہے آج کل، بٹ آئی ایم ناٹ شیور۔ عنایہ نے اپنے ہی اندازے کے بارے میں خود ہی بے یقینی کا اظہار کیا۔ ہر شیطانی کام کے پیچھے یہ حمین ہی کیوں نکلتا ہے آخر؟ امامہ نے دانت پسیجتے ہوئے سوچا تھا۔ وہ اس وقت یہ بھول گئی تھی کہ اسے کچن میں کیا کام کرنا تھا۔ اسے اب یقین تھا کہ ایرک کو اس خط کا مشورہ دینے والا اور کوئی نہیں حمین ہی ہو سکتا ہے، اور ساتھ ہی ہوا یہ سین ختم۔ اگلا سین شروع ہوتا ہے اور امامہ کا اندازہ بالکل ٹھیک ثابت ہوتا ہے۔ وہ خط ایرک نے لکھا تھا اور حمین نے اسے ایڈٹ کیا تھا۔ اس نے اس خط کے ڈرافٹ میں کچھ جذباتی جملوں کا اضافہ بھی کیا تھا اور کچھ حد سے زیادہ جذباتی جملوں کو حذف بھی کیا تھا۔ اف، یہ حمین کا کیریکٹر جس کا تکیہ کلام ہے، او مائی گاڈ، یہ واقعی او مائی گاڈ، یہ مطلب کہاں سے کہاں پہنچ جاتا ہے، اور پورا انسائکلوپیڈیا بلکہ بی بی سی ہے یہ۔ ایرک اس کے پاس ایک خط کا ڈرافٹ لایا تھا، یہ بتائے بغیر کہ وہ خط وہ سالار سکندر کے نام لکھنا چاہتا تھا۔ اس نے حمین سے مدد کی درخواست کی تھی کہ وہ ایک مسلم گرل فرینڈ کو پروپوز کرنا چاہتا تھا اور اس کے باپ کو خط لکھنا چاہتا تھا۔ حمین نے جواباً اسے مبارکباد دی تھی، اور ایرک نے اس سے کہا تھا کیونکہ وہ مسلم کلچر کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا اس لیے اس کی مدد درکار تھی، اور حمین نے وہ مدد فراہم کی تھی۔ اوہ دیٹس کول، تھینک گاڈ کہ اسے نہیں پتا تھا کہ وہ اسی کی بہن کے بارے میں لکھ رہا تھا۔ خیر، محمد حمید سکندر نے مسلمانوں کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کے خط کو دوبارہ لکھا تھا، اور ایرک نے نہ صرف اس کا شکریہ ادا کیا تھا بلکہ جب سالار سکندر نے اسے ملاقات کی دعوت دی تو اس نے حمین کو اس بارے میں بھی مطلع کیا تھا، اور حمین کی ایکسائٹمنٹ کی کوئی حد ہی نہیں تھی۔ اس کا تو دل چاہ رہا تھا کہ ایرک کا یہ راز سب سے کہتے، لیکن اس نے ایرک سے وعدہ کیا تھا کہ وہ اس راز کو کسی سے نہیں کہے گا، اور بہت ہی مشکل بات تھی یہ کہ وہ اپنا سیکرٹ رئیسہ کو بھی شاید نہیں بتا رہا تھا۔ خیر، یہ تو آگے جا کے پتا چل جائے گا۔ عنایہ نے ایک آدھ دن اس گٹھ جوڑ کے بارے میں اسے خریدنے کی کوشش تو کی تھی، اور تو بھی اس نے صرف یہی کہا تھا کہ وہ ایک ضروری خط لکھنے میں ایرک کی مدد کر رہا تھا، لیکن خط کس کے نام تھا اور اس میں کیا لکھا جا رہا تھا، عنایہ کے خریدنے پر بھی حمین نے یہ راز نہیں اکلا تھا۔ مجھے پتا ہے ایرک نے وہ خط کس کے لیے لکھوایا تھا۔ عنایہ امامہ کے پاس سے ہو کر سیدھا حمین کے پاس پہنچی تھی۔ وہ اس وقت اپنے کمرے میں کوئی کمپیوٹر پر گیم کھیلنے میں مصروف تھا، اور عنایہ کے اس تبصرے پر اس نے بے اختیار دانت پیستے ہوئے کہا۔ اور جب اس نے یہ بات سنی تو حمین کہنے لگا، مجھے پہلے ہی پتا تھا کہ یہ ایرک کو راز رکھ ہی نہیں سکتا، مجھ سے کہہ رہا تھا کہ میں کسی کو نہ بتاؤں، خاص طور پر تمہیں، اور اب دیکھو تمہیں بتا دیا اس نے۔ حمین خفا تھا، اس کا اندازہ یہی تھا کہ یہ راز ایرک نے خود ہی فاش کیا ہوگا۔ لیکن ایرک نے مجھے نہیں بتایا، مجھے تو ممی نے بتایا ہے۔ اور اس وقت حمید جو گیم کھیل رہا تھا وہ گیم کھیلنا بھول گیا۔ اس کی گیم میں اس کے اپنے ہی ہیرو نے اس کے سامنے اونچی چٹان سے چھلانگ لگائی تھی
और वो उसे समंदर में गिरने से नहीं बचा पाया था। और कुछ ऐसा ही हाल उसे उस वक्त अपना भी लग रहा था। एक दिन पहले उसके और मम्मी के ताल्लुकात में पाकिस्तान जाने के फैसले ने फिर से गर्मजोशी पैदा की थी, और अब ये इंकशाफ। मम्मी ने क्या बताया है तुम्हें? हमीन के मुंह से ऐसे आवाज निकली जैसे उसने कोई भूत देख लिया हो। मम्मी ने बताया कि एरिक ने पापा को कोई खत लिखा है, और मुझे फौरन ख्याल आया कि जो खत तुम पढ़ रहे थे वो वही हो सकता है। इनाया रवानी में बता रही थी और हमीन के दिमाग में धमाके हो रहे थे। काटो तो बदन में लहू ना होने की मिसाल इस वक्त उस पर सादिक आ रही थी। ऐसी कौन सी मुस्लिम गर्लफ्रेंड बन गई यकदम एरिक की, जिसके बाप को खत लिखवाने के लिए उसकी जरूरत पड़ती, जबकि 24 घंटे वो अगर किसी के घर भी आता था तो वो खुद उन्हीं का घर था। फिर उसकी अकल में ये बात क्यों नहीं आई, या जोश में इतना ही वो अंधा हो गया था कि उसने ये सोच लिया कि एरिक कभी इनाया के हवाले से ऐसा कुछ नहीं सोच सकता। हमीन अपने आप को मलामत कर रहा था, और मलामत बहुत ही छोटा लफ्ज था उन अल्फाज के लिए जो वो इस वक्त अपने और एरिक के लिए इस्तेमाल कर रहा था। इनाया को उसकी खामोशी खटकी थी और वो कहने लगी, क्या हुआ हमीन, तुम बोल क्यों नहीं रहे? मैंने सोचा है कि मैं अब कम बोलूं और ज्यादा सोचूं। हमीन ने अपना गला साफ करते हुए उस वक्त वो खबर पहुंचाई जिस पर उसे यकीन नहीं आया। ख्वाब देखते रहो तुम, उसने अपने छोटे भाई को चिढ़ाने वाले अंदाज में कहा। मम्मी ने तुम्हें बताया उस खत में क्या है? हमीन उस वक्त गले गले तक उस दलदल में फंसा हुआ था। नहीं, ये तो नहीं बताया, लेकिन मैंने उन्हें ये बताया कि ये खत हमीन की मदद से लिखा गया है, तो मैं हमीन से खुद ही जाके पूछ लूंगी कि इस खत में क्या लिखा था एरिक ने पापा को। इनाया अब उससे पूछ रही थी और हमीन बेख्तियार कर रहा था। वो मुसीबत को दावत नहीं दे रहा था, मुसीबत खुद आकर उसके गले का हार बन जाती थी। साथ ही हुआ ये सीन खत्म। लगता है हमीद सिकंदर की एक बार फिर से पिटाई होने वाली है, और इस बार तो शानदार पिटाई होगी, सालार के हाथों नहीं, इमामा के हाथों। बहुत मजा आने वाला है। आते हैं अगले सीन की तरफ, और अगला सीन वहां से शुरू होता है जहां पे सालार सिकंदर फाइनली एरिक को बुलाते हैं मुलाकात के लिए, और एरिक उनके दरवाजे पे खड़ा होता है। एरिक को सालार ने खुद दरवाजे पर रिसीव किया था। वो वीकेंड था और इस वक्त उनके बच्चे साइकिलिंग के लिए निकले हुए थे। घर पर सिर्फ इमामा और सालार ही थे। ये आपके लिए, एरिक ने अपने एक हाथ में पकड़े चंद फूल जो गुलदस्ते की शक्ल में बंधे हुए थे उसकी तरफ बढ़ा दिए। सालार ने एक नजर उन फूलों पर डाली। उसे यकीन था कि उनमें से कुछ फूल उसी के लॉन से लिए गए थे, लेकिन उसने उसे नजरअंदाज कर दिया था। इसकी जरूरत नहीं थी बेटा, उसने अंदर लाते हुए शुक्रिया के बाद कहा। और एरिक फॉर्मल मीटिंग के लिए आया था और आज पहली बार सालार ने उसे फॉर्मल अंदाज में देखा था। बैठो, सालार ने उसे वहीं लाउंज में बैठने के लिए कहा और एरिक बैठ गया। सालार उसके बिलमुकाबिल बैठा और उसके बाद उसने टेबल पर पड़ा एक लिफाफा खोला। एरिक ने पहली बार गौर किया, वो उसी का ही खत था और सालार अब उस खत को दोबारा खोल के देख रहा था। अब एरिक बेख्तियार नर्वस हुआ था। खत लिख भेजना तो और बात थी, और उसी खत को उस बंदे के हाथ में देखना जिसके नाम पर वो लिखा गया था, ये दूसरी खतरनाक बात थी। सालार ने 1.5 मिनट लिया, फिर उस खत को खत्म करते हुए एरिक को देखा और एरिक ने नजरें हटा ली। अब सवालों का सिलसिला शुरू हो चुका था और सालार ने बात घुमाए बगैर सीधा पहला सवाल किया, क्या इनाया को पता है तुम्हारी इस ख्वाहिश के बारे में? सालार ने बेहद बराह रास्त सवाल किया। मैंने मिसेस सालार से वादा किया था कि मैं इनाया से कभी ऐसी कोई बात नहीं करूंगा, इसलिए मैंने आपको खत लिखा है, एरिक ने जवाबन कहा। और सालार ने सर हिलाया और फिर कहा, और तुम्हें पता है ये वाहिद वजह है जिसकी वजह से मैंने तुम्हें यहां बुलाया है। तुम्हारा खत फाड़ कर नहीं फेंका क्योंकि तुम वादा करके निभा सकते हो, ये बहुत अच्छी क्वालिटी है। सालार संजीदा था और उसने बेधड़क अंदाज में एरिक की तारीफ की थी, लेकिन उसके लहजे और चेहरे की संजीदगी ने एरिक को खौफ किया था। हाँ, तो तुम इनाया से शादी करना चाहते हो? सालार ने उस खत को अब वापस मेज पर रख दिया था और उसकी नजरें एरिक पर जमी हुई थीं और एरिक ने सर हिलाया। और तुमने ये भी लिखा है कि तुम मजहब बदलने पर तैयार हो,
کیونکہ تم جانتے ہو کہ کسی غیر مسلم لڑکے سے کسی مسلم لڑکی کی شادی نہیں ہو سکتی؟ سالار نے مزید کہا اور ایرک نے پھر سے سر ہلا دیا۔ پہلی بات یہ ہے ایرک کہ صرف شادی کی نیت سے مذہب بدل لینا بہت چھوٹی بات ہے۔ ہمارا دین اس کی اجازت دیتا ہے، اسے بہت پسند نہیں کرتا، سالار نے کہا۔ تمہارے پاس مسلمان ہونے کے لیے میری بیٹی سے شادی کے علاوہ کوئی اور وجہ ہے؟ سالار نے اسی انداز میں اس سے اگلا سوال کیا تھا اور ایرک خاموش بیٹھا اس کا چہرہ دیکھتا رہا۔ دیکھو، مذہب کی تبدیلی ایک بہت بڑا فیصلہ ہے اور یہ نفس کی کسی خواہش کی وجہ سے نہیں ہونا چاہیے، عقل کا فیصلہ ہونا چاہیے۔ کیا تمہاری عقل تم سے یہ کہتی ہے کہ تمہیں مسلمان بن کر اپنی زندگی اللہ کے احکامات کے مطابق گزارنی چاہیے؟ اس نے ایرک سے پوچھا اور وہ گڑبڑایا۔ میں نے اس پر سوچا نہیں۔ میرا بھی یہی اندازہ ہے کہ تم نے اس پر سوچا نہیں، اس لیے بہتر ہے پہلے تم اس پر اچھی طرح سوچو، سالار نے جواباً اس سے کہا۔ تو میں کل پھر آؤں کیا؟ ایرک نے اس سے کہا۔ نہیں، تم ابھی کچھ سال اس پر سوچو کہ تمہیں مسلمان کیوں بننا ہے اور اس کی وجہ عنایہ نہیں ہونی چاہیے، سالار نے اس سے کہا۔ میں ویسے بھی عنایہ کی شادی صرف مسلمان سے نہیں کروں گا، مسلمان ہونے کے ساتھ اسے ایک اچھا انسان بھی ہونا چاہیے۔ کیا خوبصورت بات کہی سالار نے۔ ایرک کے چہرے پر یکدم مایوسی ابھری۔ یعنی آپ میرا پروپوزل قبول نہیں کر رہے؟ اس نے سالار سے کہا۔ فوری طور پر تو نہیں، لیکن تقریباً 10 سال بعد جب مجھے عنایہ کی شادی کے حوالے سے کوئی فیصلہ کرنا ہوگا تو میں تمہیں ضرور کنسیڈر کروں گا، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ ان 10 سالوں میں تم ایک اچھے مسلمان کے ساتھ ساتھ ایک اچھے انسان بھی بن کر رہو، سالار نے 2 ٹوک انداز میں کہا۔ جی، تو کیا آپ میری سلسلے میں رہنمائی کر سکتے ہیں؟ ایرک نے یکدم کہا اور سالار چند لمحے خاموش رہا۔ وہ اسی ایک چیز سے بچنا چاہتا تھا، اسی ایک چیز کو نظر انداز کرنا چاہتا تھا، لیکن اب ایرک نے اس سے بالکل صفائی سے مدد مانگ لی تھی۔ ہاں، ہم سب تمہاری مدد کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے رشتہ جوڑنا ضروری نہیں ہے ایرک۔ ہم انسانیت کے رشتے کی بنیاد پر بھی تمہاری مدد کر سکتے ہیں اور کرتے رہیں گے، سالار نے بالآخر جواباً کہا۔ 13 سال کی عمر میں اسکول میں پڑھتے ہوئے تم شادی کرنا چاہتے ہو اور تمہیں یہ اندازہ نہیں ہے کہ شادی ذمہ داریوں کا دوسرا نام ہے۔ تم اپنی فیملی کی ذمہ داریوں سے بھاگتے ہوئے ایک اور فیملی بنانے کی کوشش کر رہے ہو۔ تم اس فیملی کی ذمہ داری بھلا کیسے اٹھاؤ گے؟ مذہب بدل کر ایک دوسرے مذہب میں داخل ہونا تو اس سے بھی بڑا کام ہے۔ کیا تمہارے پاس اتنا وقت اور تحمل ہے کہ تم اپنے اس نئے مذہب کو سمجھو، پڑھو اور اس پر عمل کرو؟ کیا تم ان پابندیوں سے واقف ہو جو یہ نیا مذہب تم پر لگائے گا؟ سالار اب اس پر جرح کر رہا تھا۔ جی، میں قرآن پاک کو ترجمے سے پڑھ چکا ہوں، میں پہلے ہی سب چیزیں جانتا ہوں اور میں عمل کر سکتا ہوں۔ ایرک بھی سنجیدہ ہو گیا تھا۔ ٹھیک ہے، پھر ایسا کرتے ہیں، 10 سال کا ایک معاہدہ کرتے ہیں۔ اگر 23 سال کی عمر میں تمہیں لگا کہ تمہیں عنایہ سے ہی شادی کرنی ہے تو پھر میں عنایہ سے تمہاری شادی کر دوں گا، لیکن شرط یہ ہے کہ ان 10 سالوں میں تم ایک اچھے مسلمان ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اچھے انسان کے طور پر بھی نظر آؤ، سالار نے ایک اور بالکل سادہ کاغذ اس کے سامنے رکھتے ہوئے کہا۔ اور ایرک نے سنجیدگی سے کہا، یہ تو بہت لمبی مدت ہے انکل۔ ہاں، لیکن یہ وہ مدت ہے جس میں تمہارے فیصلے تمہاری سچائی کو ظاہر کریں گے، تمہارے بچکانا پن کو نہیں، سالار نے جواباً اس سے کہا، اور وہ سالار کو دیکھتا رہا بے حد خاموشی سے، اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر، اور پھر اس نے کہا، مسٹر سالار سکندر، آپ دراصل مجھ پر اعتبار نہیں کر رہے۔ اس نے بے حد صاف گوئی سے کہا، اگر کر رہے ہوتے تو مجھ سے 10 سال کے انتظار کا نہ کہتے آپ، لیکن ٹھیک ہے، آپ اپنی جگہ بھی ٹھیک ہیں، اس نے کہا، اور میز پر پڑا ایک قلم اٹھایا اور وہاں پڑے سادہ کاغذ کے بالکل نیچے اپنا نام لکھا، اپنے دستخط کیے اور تاریخ ڈالی۔
फिर कलम बंद करके वापस मेज पर उस कागज के ऊपर रख दिया। मैं इनाया से मुतासिर नहीं हुआ, मैं आप और आपके घर से मुतासिर हुआ, आपकी बीवी की नरम मिजाजी और आपकी असूल पसंदी से, इन वैल्यूज से जो आपने अपने बच्चों को दी हैं, और इस माहौल से जहां मैं आकर हमेशा अपना आप भूल जाता हूं। वो मजहब यकीनन अच्छा मजहब है जिसके पैरोकार आप लोगों जैसे हों। मैं इनाया के साथ एक ऐसा ही घर बनाना चाहता था क्योंकि मैं भी अपनी और अपने बच्चों के लिए ऐसी ही जिंदगी चाहता हूं। मैं जानता हूं आप लोगों के खानदान का हिस्सा बनना इतना आसान नहीं होगा, लेकिन मैं कोशिश करता रहूंगा, क्योंकि कोशिश तो आपका मजहब ही करने को कहता है, जो अब मेरा मजहब भी होगा। वो किसी 13 साल के बच्चे के अल्फाज नहीं थे और वो इतनी जज्बातियत से भरपूर भी नहीं थे जैसा उसका खत था, लेकिन इसके बावजूद उसके इन जुमलों ने सिर्फ सालार को नहीं, इमामा को भी बुरी तरह मुतासिर किया था। वो चंद लम्हे पहले लाउंज में दाखिल हुई थी और उसने सिर्फ एरिक के जुमले ही सुने थे। एरिक अब उठकर खड़ा हो चुका था। उसने इमामा को भी देखा और उसे हमेशा की तरह सलाम किया, फिर खुदा हाफिज कहकर वहां से निकल गया और लाउंज में एक अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। बैरूनी दरवाजे के बंद होने की आवाज पर इमामा आगे बढ़ आई और उसने लाउंज के सेंट्रल टेबल पर पड़ा वो कागज उठाकर देखा जिस पर एरिक दस्तखत कर गया था। उस कागज पर सिर्फ एक नाम था और वो था अब्दुल्लाह, और उसके नीचे दस्तखत और तारीख। इमामा ने सालार को देखा। उसने हाथ बढ़ाकर वो कागज इमामा के हाथ से लिया, उसे तह करके उसी लिफाफे में डाला जिसमें एरिक का खत था, और फिर उसे इमामा की तरफ बढ़ाते हुए कहा, ये लो, ये दोबारा आएगा, और अगर मैं ना भी हुआ और ये अपने वादे पर पूरा उतरा तो तुम भी इस वादे पर पूरी उतरना जो मैंने उससे किया है। इमामा ने कपकपाती उंगलियों से कुछ भी कहे बगैर वो लिफाफा पकड़ा था। इस बात में सिर्फ वो वादा पूरा करने के लिए नहीं कह रहा था, बल्कि वो बता रहा था कि शायद अगले 10 सालों तक वो ना रहे, लेकिन उसका वादा जो उसने एरिक से किया था वो पूरा होना चाहिए था। और साथ ही हुआ ये सीन खत्म, और साथ ही ये एपिसोड भी। आज की एपिसोड आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना तो हरगिज़ ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए रखिए अपना बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफिज।